आगाज़ करूंगा डॉक्टर शादिया चीमा आपसे। ये बताइए कि ईरानियन प्रेसिडेंट का पाकिस्तान का मुख्तसर और जामे तरीन दौरा, इसको आप कैसे देखती हैं? देखिए, मेरी इसके बारे में रीडिंग ये है कि एक तरफ तो जो एमओयू और सीज फायर हर चीज चल रही है, दूसरी तरफ जो हमारे ईरान के साथ और हमारे बाकी रीजन के साथ जो बाकी मामला चल रहे हैं, उनको भी बहुत उजलत में किसी तरीके पे किसी स्ट्रक्चर पे लाया जा रहा है। क्योंकि कोई भी बेवकूफ नहीं है, सब जानते हैं कि ये वेस्ट की तरफ से एक स्ट्रेटेजिक पॉज है और अमेरिका के जो स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी रिजर्व हैं वो क्रिटिकल लाइन को छूने लगे थे। और जब उनको एडवाइजर ने बताया तो फिर ट्रंप को ये समझ में आया कि पूरी दुनिया की इकोनॉमी को नोज डाइव पे डालने से बेहतर है, इतनी रिसेशन अपनी जो है वो लेगेसी के साथ लगाने से बेहतर है कि मुझे फिलहाल इसमें से निकल जाना चाहिए। तो फिर उन्होंने पाकिस्तान से दोबारा कहा, तो पाकिस्तान तो ऑलरेडी उस एमओयू पे काम कर रहा था, तो पाकिस्तान ने कहा कि बिल्कुल जी, सौ बिस्मिल्लाह, आप तशरीफ ले जाने वाले बनिए, हम आपको बाइज्जत जो है यहाँ से निकलने में हेल्प करेंगे। लेकिन ये सिर्फ यहाँ से वेस्ट का निकलना नहीं है। पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, सऊदी अरेबिया, हमारे सारे के सारे गल्फ के कंट्रीज, सेंट्रल एशिया, ईस्ट एशिया, हम इस रीजन का कोई रीजनल सिक्योरिटी प्लान उस पे काम कर रहे हैं। हमारे जो आपस के जो मुआशी मसाइल हैं और जो हमारे सिक्योरिटी मसाइल, इनको हम मिल बैठ के हल कर रहे हैं। तो जो प्रेसिडेंट पजेश्कियान का जो दौरा था उसमें सिर्फ तशक्कुर का एलिमेंट नहीं था। मुहर्रम चल रहा है और हम सब जानते हैं कि इसकी ना तो हमें कोई ऐसी हमारी तरफ से कोई था कि जी जरूर ही आप शुक्रिया, हमें पता है दोस्तों के दरमियान कोई इतनी जरूरत नहीं होती फॉर्मेलिटीज की। यहाँ पे बहुत जरूरत थी कुछ इक्तसादी मंसूबों को जो है वो देखने की और समेटने की। 6 से ज्यादा कॉरिडोर तो हम ऑलरेडी लैंड कॉरिडोर ईरान में खोल चुके हैं। चाबहार और जो ग्वादर है एज अ सिस्टर पोर्ट जो है वो काम करने वाली हैं। तो उसमें दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट थी। एक ये कि हम उनसे जो सस्ती एनर्जी है उसको किस तरीके से लेंगे अनटिल एंड अनलेस के जो सैंक्शंस हैं वो हटे। क्योंकि सैंक्शंस जब हट जाएंगी फिर तो हम उस पाइपलाइन से भी जो आधी बिछी आधी नहीं बिछी, क्योंकि कंपनीज काम नहीं करती हैं, तो उससे भी मदद ली जा सकती है। और जब तक कि हम सैंक्शंस को हम बाईपास कर रहे हैं, तब हम एनर्जी के जो तरसील है उसकी रस्द और तरसील है उसको कैसे मुमकिन बनाएं। और दूसरी जो चीज है, वो अब्बास सराची ओमान फिर गए थे स्विट्जरलैंड के बाद, और वो वहां पे बैठकर स्टेट ऑफ हुर्मुज का जो है एक लाहे अमल जो है वो तैयार कर रहे हैं। और पाकिस्तान में वो ये बात जो है मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक, एक तो एनर्जी जो है उसकी बात हुई कि जी आगे कैसे लेके चलना है, जो स्विफ्ट सिस्टम है उससे हटकर जो चाइनीज सिप सिस्टम है उसमें कैसे जाना है। और साथ में ये कि गल्फ कंट्रीज जो हैं वो मिलकर अगर उस कंसोर्शियम का हिस्सा बनते हैं स्टेट ऑफ हुर्मुज को ऑपरेशनलाइज करने का, तो वो कैसे है। तो बहुत और बहुत बड़ी बातें हो रही थी, बहुत डिफरेंट जो हैं वो चीजें थी। ये जो एक आज मैं पढ़ रहा था, किसी ने लिखा है, इंडियन एक ऑथर है, उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है कि इंडिया एंड इज़राइल आर इन द डीप स्टेट एंड डीप वैली ऑफ आइसोलेशन। तो ये इंडिया और इज़राइल वाकई वैली ऑफ आइसोलेशन में चले जाएंगे इसके बाद, क्योंकि दुनिया को समझ आ गई है कि बारूद और गोली किसी मसले का हल नहीं है, मईशत दाव पे लग गई है। चूँकि आबनाए हुर्मुज़ हो या बाब अल मंदब हो, ये दो ही तो बड़े मेजर रूट्स हैं। तो इकोनॉमी पे जब हिट हुआ, नवाला छिनता है, तो फिर तागूत और इस्तेमार भी टेबल पे आ जाता है। आप क्या कहती हैं इस बारे में? देखिए, एक तो दुनिया ताकत से इम्प्रेस होती है, पावर से इम्प्रेस होती है, उसके एग्जीबिशन से इम्प्रेस होती है। एक तो ये दुनिया का ये कानून है। और फिर उससे भी ज्यादा इम्प्रेस हो जाती है अगर ताकत हो और आप उसका इस्तेमाल ना करें। तो एक और बाज मुल्क जो है वो ताकत होती भी नहीं है और उसके इस्तेमाल का जो है एक इल्यूजन क्रिएट करते हैं। और उस इल्यूजन में जिस दिन वो फसाद टूट जाता है तो फिर उस चीज को वो सह नहीं पाते हैं। इंडिया का तो टोटल सम ये है कि जब आप पूरी अपनी पॉपुलेशन को इंटरनलाइज करा लेते हैं, आपने खुद अपना एक इमेज बना लिया जी हम चाइना के पीयर कंपेटिटर हैं, पता नहीं दुनिया की कोई पहली डेमोक्रेसी है कि और पता नहीं क्या क्या है, कौन सी बड़ी इक्तसादी ताकत है। वो तो स्क्रीन की जब हद आपके तक है, फिर वैसे बॉलीवुड है, ठीक है। जी मैं ये पॉइंट यही है मेरा कि
جب آپ کا 60% آدمی جو ہے اس کے پاس بیسک ضرورت جو ہے، ہیومن نیڈز جو ہیں، جیسے کہ آپ کے پاس کوئی ٹوائلٹ، کوئی ریسٹ روم، وہ موجود نہیں ہے، چھت کی بات تو آپ دور کو چھوڑ دیں، تو کھانے کی روٹی نہیں ہے، تو آپ پیئر کمپیٹیٹر بننے کا ڈرامہ اپنے لوگوں کو مت کروائیے۔ ہمیں دیکھیں، ہم حقیقت پہ ہماری ساری ڈپلومیسی جو ہے وہ حقیقت پہ ہوتی ہے، ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ میڈیا کے میں ہیں، آپ کے روز کا جو ہے وہ چیزیں ہیں، آپ کی جاب ہے کہ ہمارے میڈیا پہ کسی نے کوئی بیٹھ کر بندر ڈانس کیا ہو جی، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ اب امیجن کریں یہی کام اگر خدا نہ خواستہ پڑوس میں ہوا ہوتا تو آپ کو مودی جو ہے وہ گھنگرو باندھ کے یہاں پہ ٹھمکے لگاتا ہوا دکھائی دیتا۔ لیکن اس کے لیے آپ کو ایک سرٹن ڈگری کی آپ کے اندر میچورٹی، ایک ہمبلنس، ایک گریٹیچیوڈ اور پھر ڈیپتھ ہونی جو ہے نا، کتنے آپ گراؤنڈیڈ ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، تو گھنگرو کے سوال آپ کا بغیر یہ وہ تھا، ناچ چکا ہے ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے، سر گھنگرو نہیں باندھے تھے۔ نہیں، نتن یاہو کو، نتن ہاں، یاہو نیتن کے یاہو پاس کو، گیا تھا۔ ہاں ادھر ہو جی، چکی ہے، ایک ریہرسل ہو چکی ہے۔ ایپسٹین فائلز میں تھا کہ بالکل وہ میٹافوریکلی کہہ رہے تھے کہ ہی واز ڈانسنگ ان فرنٹ آف نیتن یاہو۔ تو آپ کا سوال جو ہے وہ پھر ایک طرف رہ گیا کہ ان دونوں کا اب کیا بننے والا ہے۔ ایک کا سارا جو بھرم تھا وہ جھوٹ پہ قائم تھا، اور وہ جھوٹ جو ہے وہ مارکہ حق میں جو ہے وہ ملیا میٹ ہو گیا، مسمار ہو گیا۔ دوسرا جو ہے اس کو ایک جینوسائیڈ کا جو وہ ہے جو ایک اس کی نیگیٹیوٹی ہے نا، ایک نیگیٹو انرجی بھی تو ہوتی ہے نا گناہ کی، وہ اس کو لے ڈوبنی ہے۔ وہ کبھی بھی جو ہے اپنے آپ کو اس طرح سے نہیں رکھ سکتا ہے ایز این اینٹی، جتنا ظلم انہوں نے غزہ پہ کر دیا ہوا ہے، اور ان بچوں کی اور ان معصوموں کی جو چیزیں ہیں ان کو لے ڈوبنے والی ہیں۔ اور پوری دنیا اتنی نفرت کرتی ہے کہ شاید دنیا میں جو سب سے زیادہ جو آپ کو ہرٹ کرنے والا یا آپ کی فزیکلی اور اسپرچولی جو چیز آپ کو ڈیمیج کرتی ہے وہ ہے نفرت کا جذبہ۔ وہ تو ایسے اس وقت جو ہے نا کرسٹ قسم کے لوگ ہیں، جینوسائیڈل مینیک، جن کو ساری دنیا سے جن کے اوپر نفرت ہے، اور وہ اس نفرت کو سہے جا رہے ہیں اور اپنے زومبی ہونے میں، زومبیفیکیشن میں ایک سٹیپ اور آگے جا رہے ہیں۔ تو وہ تو جانور ہیں، ان کا جانوروں کی طرح ان کا علاج ہونا ہے، ان کو کسی جگہ پہ ڈال کے ان کی ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے، اور یقیناً اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ اس پہ بھی جو ہے کہ آخر اب ان کے ساتھ کیا کرنا ہے، ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا ہے، یہ جو اب انسان سے جانور میں کنورٹ ہوئے ہوئے لوگ ہیں۔ تو اسرائیل اور انڈیا دونوں آئسولیٹ نہیں ہیں، ارریلیونٹ ہیں۔ آنے والے وقت میں جہاں ہم فور رنر ہیں اس ملٹی پولیرٹی کے، ہم دروازہ کھول رہے ہیں اس ریجنل فریم ورک کا، سیکیورٹی اکانومی کا، ہم جہاں پہ اس پوری کتاب کو لکھنے والا قلم جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہے اور باقی سب ہمارے ساتھ ہیں، تو وہاں پہ یہ دونوں ملک جو ہیں وہ ٹھیک۔ ارریلیونٹ ہیں۔ یہ 3 میں ہے نہ 13 میں ہے، کیونکہ ان کا اکلوتا جو ہے یہاں پہ ویسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے جو پرپس تھا وہ چائنا کو کنٹین کرنا تھا، اور میری انفارمیشن میں چائنا امریکہ جو ہے وہ اپنی یو ایس انڈو پیسیفک کمانڈ کو ریورس کر کے یو ایس پیسیفک کمانڈ دوبارہ سے اپنی ویب سائٹ پہ کر چکا ہوا ہے۔ یہ ارریلیونٹ ہے، اور یہ اسی طرح جو ہے نا کیڑے مکوڑوں کی طرح بیٹھے رہیں گے۔ ہاں، ایک کام سے ان کو بچنا چاہیے، ان کے شر سے ہمیں بچنا ہے اور پناہ مانگنی ہے، کیونکہ یہ فالس فلیگ آپریشن اور اس طرح کے کام اور انسانی جانوں کو لینا یہ ان کے لیے میٹر نہیں کرتا، چاہے وہ ان کے اپنے ملک کے ہوں چاہے یہ اپنے مقصد کے لیے شر پھیلانے سے نہیں، جیسے رات کی تاریکی سے پناہ ہے، جیسے شیطان کے شر سے پناہ ہے، جیسے حاسدوں کے حسد سے پناہ ہے، تو پناہ ہمیں ان سے ضرور مانگنی ہے۔ ہم ان کی طرف نظریں جو ہیں وہ بند کر کے نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ ان کا شر جو ہے اس سے کوئی محفوظ نہیں ہے۔ ٹھیک، آپ یہ بالکل اپنی صحیح فرمایا، شر سے محفوظ نہیں ہے۔